बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जो मर्द औरत को धूप में ला खड़ा करे वो कभी उसकी छाँव नहीं बन सकता। औरत के आंसू उसकी तकलीफ़ में इतने नहीं निकलते जितने उसे वो अल्फाज रुलाती हैं जिसमें उसकी तौहीन की गई हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान मर्द के पास इस्लाम के बाद सबसे कीमती चीज़ उसकी बीवी है। तुम औरत की कुर्बानी की बात करते हो, अपने माँ बाप को छोड़कर तुम्हारे घर आती है। क्या तुम छोड़ सकते हो अपना घर? क्या तुम छोड़ सकते हो अपना रहन सहन, अपने तौर तरीके? हरगिज़ नहीं। ये तकलीफ़ सिर्फ़ एक औरत ही जानती है। जो आदमी अपनी बीवी की इज़्ज़त अपने ख़ानदान में ना करवा सके वो आदमी बेकार है, क्योंकि बीवी को रोटी, घर, प्यार, मोहब्बत के अलावा इज़्ज़त भी चाहिए। जब बेटी हो जाए तो मर्द को अपनी ज़िंदगी में ये देखने की अशद ज़रूरत है कि क्या उसने अपनी बीवी को खुश रखा है। कल को मेरी बेटी की शादी मेरे जैसे रवैया रखने वाले शख्स से हो गई तो क्या वो खुश होगी या गमगीन। हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा ने फरमाया, तुम में बेहतरीन मर्द वो है जिसका इखलाक बेहतर हो और वो अपनी बीवी के साथ मेहरबानी और शफ़क़त से पेश आए। पैगम्बरे इस्लाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स घर के कामों में अपनी बीवी की मदद करे खुदा उसके लिए 1 साल की इबादत का सवाब लिखता है। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, औरत के लिए शोहर को राज़ी करने से बढ़कर कोई शफ़ाअत नहीं। मर्दानगी की बेहतरीन सतह ये है कि मर्द की वजह से औरत की आंख में आंसू ना आए। दुनिया में नेक परहेज़गार औरतों को जन्नत में दाखिल करने के बाद अल्लाह पूछेगा, बताओ तुम किसके साथ रहना पसंद करोगी। अपने शरीके हयात के तमाम ऐब मालूम होने के बावजूद उसके साथ बेहतरीन ज़िंदगी गुजारना ही असल मोहब्बत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मियाँ बीवी का एक दूसरे की तरफ मुस्कुराकर देखना भी सवाब है। दोनों जब एक दूसरे को देखकर मुस्कुराते हैं तो फरिश्ते उनके नामिया अमाल में एक एक नेकी लिख देते हैं। फिर जब वो एक दूसरे के करीब आते हैं और मोहब्बत व उल्फत की बातें करते हैं तो अल्लाह ताला उन पर अपनी रहमतें नाज़िल फरमाता है। शोहर अगर अपनी बीवी को अपने हाथ से खिलाता है तो ये बीवी की ग़ुलामी नहीं, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। सबसे बेहतरीन तोहफ़ा जो मर्द अपनी बीवी को देता है वो उसका वक़्त, उसकी तवज्जो और उसका प्यार है। औरत की इज़्ज़त करना एक इज़्ज़तदार मर्द की निशानी है। बीवी का रूठ जाना सुन्नत आयशा है और बीवी को मना लेना सुन्नत रसूल है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत पसली की हड्डी की तरह है, अगर तुम उसे बिल्कुल सीधा करना चाहोगे तो तुम उसे तोड़ दोगे, यानी जुदाई की नौबत आ पहुँचेगी। और अगर तुम औरत से फ़ायदा उठाना चाहो तो तुम्हें उसका टेढ़ापन बर्दाश्त करते हुए उसकी खूबियों से फ़ायदा उठाना होगा। एक बाप के लिए बच्चे की तरबियत के लिए बेहतरीन काम बच्चे की माँ से हुस्न सलूक है। औरत रो सकती है, दलीलें नहीं पेश कर सकती। उसकी सबसे बड़ी दलीलें उसकी आँख से ढलका हुआ आंसू है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे पहले जो चीज़ इंसान के तराजू अमाल में रखी जाएगी वो इंसान का वो खर्च होगा जो उसने अपने घर वालों पर किया होगा। रुतबा औरत का कितना बड़ा रखा है रब ने, रहमत बन के आती है और जन्नत बन के जाती है। बादशाह थे हम अपने मजाज मस्ती के, इश्क ने तेरे दीदार का फ़कीर बना दिया। अल्लाह की खुशी, दुनिया में सिर्फ़ एक मोहब्बत ऐसी है जिसको देखकर अल्लाह खुश होता है, वो बीवी की खावंद से और खावंद की बीवी से मोहब्बत है। खुद को तुमसे जोड़ दिया है, बाकी सब रब पे छोड़ दिया है। मियाँ बीवी का रिश्ता 3 बातों की वजह से मजबूत होता है। पहली बात अतबार, दूसरी बात मोहब्बत, तीसरी और सबसे अहम बात एहसास। अगर उन तीनों में से एक बात भी आपके रिश्ते में नहीं है तो यकीन मानिए आपका रिश्ता बिल्कुल खोखला है। औरत को अगर वक़्त, मोहब्बत, इत्मीनान और सबसे अहम चीज़ इज़्ज़त दी जाए तो वो जान तो दे सकती है मगर कभी बेवफ़ाई या धोखा नहीं दे सकती। अपनी बीवी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करें क्योंकि वो मौत की वादियों से गुज़रकर आपको बाप के दर्जे तक पहुँचाती है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने बीवी बच्चों के साथ बैठना मस्जिद में इत्काफ़ में बैठने से ज़्यादा महबूब और पसंदीदा है।
مرد 4 شادیوں کی بات تو کرتا ہے، مگر 4 بیویوں میں کسی ایک کو سوئی کے برابر بھی فرق ہو گیا تو اللہ کے مجرم ٹھہرو گے، جو کہ سخت گناہ ہے۔ ضروری نہیں روشنیاں چراغوں سے ہی ہوں، بیٹیاں بھی گھروں میں اجالا کرتی ہیں۔ دنیا کی سب سے خوش نصیب عورت وہ ہے جس کے پاس ایک مخلص مرد ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی دولت نیک بیوی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا کا فائدہ اٹھانے کی چیز ہے اور دنیا میں سب سے زیادہ فائدہ دینے والی چیز نیک بیوی ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، عورت کا جہاد شوہر کے ساتھ اچھی زندگی بسر کرنا ہے۔ کسی بھی مرد کی زندگی میں بہار اس کی نیک بیوی سے ہی ہوتی ہے۔ تم مصیبت اور ضرورت کے وقت عبادت کرتے ہو، کاش مسرت اور فراغت کے لمحات میں بھی سر سجود ہوتے۔ جب آپ رب سے محبت کرتے ہیں تو وہ آپ کے دلوں میں انہی لوگوں کو بسنے دیتا ہے جو آپ کی محبت کے اہل ہوں۔ ہم سے زیادہ تو درویش پرندے ہیں، تھوڑا رزق اٹھایا زیادہ چھوڑ دیا۔ میں نے علاج عشق جو پوچھا طبیب سے، دھیمے لہجے میں بولا، صبح دوپہر شام زہر پیا کرو۔ ایک عربی کہاوت، وہ ہنستی ہیں حالانکہ ان کے دل میں ارمانوں کا جنازہ پڑا ہوا ہوتا ہے، یہی مضبوط ترین اور حسین ترین عورتوں کی نشانی ہوتی ہے۔ میں نے آزاد کر دیا ہر وہ رشتہ، ہر وہ انسان جو مجھ سے بیزار تھا۔ اول تو عزت اور محبت کا کوئی مقابلہ ہی نہیں، لیکن اگر کبھی دونوں میں سے کسی ایک کو چننا پڑے تو عزت، پھر عزت، ہر بار عزت۔ جان تک دینے کی بات کرتے ہیں یہاں لوگ، سچ کہو تو دعا تک دل سے نہیں دیتے۔ کہانیاں پڑھ کر رونے والے حساس لوگ زندگی کی تلخیوں کو مسکرا کر جھیلتے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، اس شخص میں ہرگز دلچسپی نہ لو جو تم سے دوری اختیار کرتا ہو۔ یہ درد بھی کیا کمال کی چیز ہے، جب بھی ملا اللہ سے ملنے کا موقع ملا۔ بھوک بچوں پہ جب پڑتی ہے درندوں کی طرح، تھک بھی جاتا ہوں تو آرام سے خوف آتا ہے۔ دل کا سکون رزق کے ہنگامے کھا گئے، سکھ آدمی کا چند نوالوں نے ڈس لیا۔ کام کو بوجھ سمجھنے والوں کا کام گھٹتا اور بوجھ بڑھتا چلا جاتا ہے، جبکہ شوق سے کام کرنے والوں کا کام بڑھتا اور بوجھ گھٹتا چلا جاتا ہے۔ زندگی بچپن کی طرح پھر نہ مسکرائی، میں نے مٹی بھی جمع کی، کھلونے بھی لے کر دیکھے۔ کچھ پل بیٹھا کرو اپنے بزرگوں کے پاس، ہر چیز گوگل سے نہیں ملا کرتی۔ کچھ تشریحات تصویروں میں زیادہ وضاحت کے ساتھ سمجھ آتی ہیں، اس تصویر پر ضرور غور کیجیے۔ مرحومین کی طرف سے صدقہ خیرات کرنا۔ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ میری ماں کا اچانک انتقال ہو گیا اور میرا خیال ہے کہ اگر انہیں بات کرنے کا موقع ملتا تو وہ کچھ نہ کچھ خیرات کرتی، اگر میں ان کی طرف سے کچھ خیرات کر دوں تو کیا انہیں اس کا ثواب ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں ملے گا۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ پلیز مجھے سپورٹ کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔